बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू टेक इस्लाम। आज की जो हमारी वीडियो है ये बहुत अहम है। जैसा कि आपको मालूम है ज़ुल्हज का महीना शुरू हो गया है। तो इस महीने में 10 ज़ुल्हज को पूरी दुनिया के मुसलमान, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों, कुर्बानी अदा करते हैं। कुर्बानी की हिकमत आपको पता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये सुन्नत है, जो सारे मुसलमान तब से अब तक अदा कर रहे हैं। कुर्बानी के बारे में हम कुरान और हदीस में पढ़ेंगे, इसकी क्या फ़जीलत है, कुर्बानी का जानवर कैसा होना चाहिए, कुर्बानी के जानवर की उम्र की शर्त क्या है, कुर्बानी के जानवर की खाल किसको दी जाए, कुर्बानी किन पर वाजिब है, कुर्बानी किस वक़्त करनी चाहिए, उसका गोश्त ज़िबा करने के बारे में, कसाब की उजरत, उसकी खाल के बारे में, ये सब चीज़ें आज हम अपनी इस वीडियो में देखेंगे। मैं यकीन से कह सकती हूँ कि आपको इतनी ज़्यादा डिटेल से मालूमात इस वीडियो के अलावा शायद ही कहीं मिलेगी। इसलिए सारी वीडियो एंड तक देखिएगा। आपको कुर्बानी के बारे में तमाम अहकामात या जो भी उसके बारे में है आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुर्बानी का हुक्म। सबसे पहले हम देखते हैं सूरत कौसर में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फसल लिली रब्बी का वनहर, बस अपने रब के लिए नमाज़ पढ़ो और कुर्बानी करो। कि अब दूसरी में है अल्लाह ताला ने उनको कुर्बानी को, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो कुर्बान किया अपने बेटे की कुर्बानी का किया, अल्लाह ने उनकी कुर्बानी को कबूल फरमाया और फरमाया फ़दैना बिज़िबिन अज़ीम, और हमने उनके बेटे को एक अजीम कुर्बानी के बदले में बचा लिया। आगे हम चलते हैं कुर्बानी की फ़जीलत के बारे में कि हदीस में क्या कहा गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ुल्हज के 10 दिनों में किया गया कोई अमल अल्लाह के नज़दीक कुर्बानी से ज़्यादा महबूब नहीं। जैसे मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि ज़ुल्हज में कोई भी जो अमल किया जाए अल्लाह ताला के नज़दीक बहुत ज़्यादा महबूब है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इन 10 दिनों में कुर्बानी से फिर ज़्यादा कोई महबूब नहीं है। हज़रत आयशा फरमाती हैं, नबी वसल्लम ने फरमाया, कुर्बानी के जानवर क़यामत के दिन अपने सींग, बाल और खुर समेत आएंगे और कुर्बानी का खून ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाता है। आगे हम मज़ीद देखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला को तुम्हारा जानवरों के गोश्त को नहीं देखता, ना खून पहुँचता है, बल्कि वो तुम्हारे दिल को, नीयत को देखता है। यानी कि इंसान ये सोचे कि मैं ऐसा करूँगा, ये करूँगा, लोगों के दिखावे को देखे। अल्लाह ताला तो नीयतों को देखता है। अब एक बंदा करोड़ों का मालिक है, उसके पास करोड़ों पैसे हैं और वो बड़ी कुर्बानी करता है, और एक बंदा गरीब है जिसके पास हज़ारों में पैसे हैं और वो छोटी सी कुर्बानी करता है। बस ये कुर्बानी के लिए जो शराइत हैं, जो उसके लिए हैं, वो फॉलो करनी चाहिए। अदरवाइज़ यही अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला को खून और गोश्त नहीं देखता, बल्कि वो तुम्हारे दिल की नीयत को देखता है कि तुमने किस नीयत से की है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया, से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस्तिताअत के बावजूद रफ्ता और कुर्बानी ना करे वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। यानी कि रसूल ने इस बात पर बरहमी का इज़हार फरमाया कि जो लोग इस्तिताअत रखते हैं लेकिन फिर भी कुर्बानी नहीं करते तो वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। अब हमने देखना है कुर्बानी किन लोगों पर वाजिब है। अहादीस में तो ये कह दिया कि जो इस्तिताअत रखता हो। फ़ुक़हा किराम ने इसकी जो है ना तशरीह या तफसीर इस बात में की है कि कुर्बानी किस पर वाजिब है। एक तो वह मुसलमान हो, दूसरा वो मुकीम हो यानी कि मुसाफिर ना हो, तीसरा वो आक़िल बालिग़ हो, चौथा ये है कि उसके पास इतना निसाब के बराबर सामान हो, यानी जिस पर ज़कात वाजिब हो जाती है तो उस बंदे पर इतना साहिब निसाब हो, उस पर कुर्बानी वाजिब हो जाती है। हाँ, अगर एक बंदा है, अब जैसे कुछ घरों में होता है कि एक ही कुर्बानी कर देते हैं, इसके बारे में भी है। अतार बिन यसार कहते हैं, मैंने नबी अबू अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा है कि रसूलुल्लाह के ज़माने में आप लोगों की कुर्बानियाँ कैसी होती थी। तो उन्होंने कहा, आप वसल्लम के ज़माने में आदमी अपने और अपने घर वालों की तरफ से एक बकरी कुर्बानी करता था, तो उसे सारे घर वाले खाते थे और लोगों को खिलाते। फिर लोग फ़ख्र मुबाहात करने लगे तो मामला ऐसा होगा जो तुम देख रहे हो। यानी इस बात का ये मकसद है, अगर आपका एक बंदा है जो घर में कमा रहा है, जिस पे वाजिब है, अगर वो एक कर देता है तो सबकी तरफ से कुर्बानी हो जाती है। हाँ, अगर वो नहीं है, लेकिन अगर कुछ लोग हैं कि सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए करते हैं या सब कुछ शो करने के लिए करते हैं, तो फिर मामलात ख़राब होते हैं। अदरवाइज़ अगर अल्लाह ताला ने आपको इस्तिताअत दी है तो आप कुर्बानी दे सकते हैं। ये उन लोगों के लिए जो सिर्फ लोगों को शो ऑफ करने के लिए काम करते हैं। अब हम आगे चलते हैं नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी कैसे की। सैयदना जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है, खुदा के जानवरों की मजबूई तादाद जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यमन से लेकर आए थे, जो रसूल मदीना से लेकर आए थे, कुल 100 थी। आप वसल्लम ने अपने हाथ से 63 ऊँटनियाँ कुर्बान की। फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह को दिया तो बाकी 37 ऊँटनियाँ उन्होंने नहर की। ये सनन अबू दाऊद की हदीस है। आगे भी है। ये थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी कैसे करते थे, कैसे कुर्बानी की। कुर्बानी के जानवर के बारे में कि कुर्बानी का जानवर कैसा होना चाहिए। कुर्बानी का जानवर तंदुरुस्त, उम्दा और खूबसूरत होना चाहिए। हज़रत अनस बिन मालिक से रवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 सफ़ेद सींग वाले खसी मेंढों की कुर्बानी की। अब हज़रत बिन बिन आज़ब से रवायत है, उसने फरमाया 4 किस्म के जानवर कुर्बानी के लिए जायज़ नहीं। यानी काना जानवर जिसका कानापन ज़ाहिर हो,
بیمار جانور جس کی بیماری ظاہر ہو، لنگڑا جس کا لنگڑا پن ظاہر ہو، ایسا دبلا جانور جس کی ہڈیوں میں گودا نہ ہو۔ یعنی کہ کوشش کرنی چاہیے کہ بے عیب جانور ہو جس کی قربانی آپ نے کرنی ہے۔ پھر قربانی کے جانور کی عمر کی بھی شرط ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بکری کی قربانی میں جزا 1 سال مکمل کرنے والی کافی ہے، جبکہ اونٹ، گائے اور دمبا میں سنیہ یعنی 2 سال۔ بکری یعنی کہ 1 سال کی ہو، بکرا یا بکری، اور اونٹ، گائے اور دمبا میں ہے 2 سال ہونا چاہیے۔ قربانی صرف حلال جانوروں کی جائز ہے، اونٹ، گائے، بھیڑ، بکری اور دمبا۔ اونٹ اور گائے میں 7 شریک ہو سکتے ہیں، بھیڑ بکری میں صرف 1 فرد کی قربانی کاؤنٹ ہوتی ہے۔ اب عمر کی حد میں نے ڈیٹیل بتا بھی دی ہے۔ بکرا بکری 1 سال، گائے بیل 2 سال، اونٹ 5 سال مکمل ہوں، دمبے کا اگر 6 ماہ کا ہو اور موٹا لگتا ہو تو جائز ہے۔ اب قربانی کرنی کس وقت چاہیے؟ قربانی عید الاضحیٰ کے دن نماز عید کے بعد سے لے کر ذوالحج کی 11 اور 12ویں تاریخ کے غروب آفتاب تک کی جا سکتی ہے۔ افضل وقت عید کے نماز کے فوراً بعد کا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج کے دن ہم سب سے پہلے کام نماز پڑھیں گے، اس کے بعد قربانی کریں گے، تو جس نے ایسا کیا اس نے ہماری سنت پر عمل کیا، اور جس نے نماز سے پہلے قربانی کی وہ صرف گوشت ہے، جو اس نے اپنے گھر والوں کے لیے تیار کیا قربانی نہیں ہے۔ دوسری روایت میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے نماز عید سے پہلے قربانی کی اس نے محض گوشت کھایا، جس نے نماز کے بعد قربانی کی اس کی قربانی مکمل ہوئی اور وہ سنت کے مطابق ہوئی۔ پھر روایت میں آتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز پڑھی اور پھر خطبہ دی اور پھر قربانی کی، یعنی کہ اس طرح نماز کی پڑھنی چاہیے، خطبہ بھی ہو اور قربانی ہو۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام ایام تشریق قربانی کے دن ہو۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ 10-12 ذوالحج تک قربانی جائز ہے، لیکن افضل عمل عید کے دن کرنا ہے۔ اب میں بتا دوں کہ کیا کیا ہے۔ پہلا وقت یعنی کہ جو افضل وقت ہے وہ عید کی نماز کے بعد کا، یہ سنت بھی ہے، عید کی دن قربانی نماز کے بعد۔ آخری وقت 12 یا 13 ذوالحج کی غروب آفتاب تک کر سکتے ہیں۔ 13 ذوالحج جو یوم تشریق میں آتا ہے اس کے بارے میں اختلافی رائے ہے، بعض علماء کے نزدیک جائز ہے۔ رات میں قربانی جائز ہے مگر دن میں افضل ہے۔ رات میں اگر کرنی ہے تو کوشش کرنی چاہیے کہ اس طرح کی روشنی کا اچھا اہتمام ہو تاکہ اچھی طرح سے جانور کو ذبح کیا جائے۔ نماز سے پہلے قربانی جائز نہیں، صرف گوشت ہی ہوگا جیسے حدیث سے ثابت ہے۔ اب ذبح کرنے کا طریقہ قرآن مجید میں ارشاد ہے بس اس جانور میں سے کھاؤ جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو، یعنی قربانی کرتے وقت اللہ کا نام لینا چاہیے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے ساتھ نیکی کرنے کا حکم دیا ہے۔ جب تم کسی کو قتل کرو تو احسن طریقے سے قتل کرو، جب تم ذبح کرو تو احسن طریقے سے کرو۔ تم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ وہ چھری تیز کرے اور اپنے ذبیحہ کو آرام پہنچے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا جو جانور کو لٹا کر چھری تیز کر رہا، تو آپ نے فرمایا کہ ہم اسے 2 بار مارنا چاہتے ہو، پہلے چھری تیز کر لیتے۔ یعنی کہ یہ نہیں کہ آپ جانور کو لٹایا اس کے سامنے کر رہے ہیں، یہ ایک طرح سے جانور کو اذیت دینے والی بات ہے۔ پہلے سے چیزیں تیار رکھنی چاہیے اور پھر اس کو ذبح کی طرف لے کے آنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانور کو قبلہ رخ لٹا کر ذبح فرماتے ہیں۔ حدیث میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سینگ والے 2 مینڈوں کو ذبح کیا، انہیں قبلہ رخ لٹایا اور کہا بسم اللہ اللہ اکبر۔ دعائے ذبح بھی پڑھنی چاہیے، بسم اللہ واللہ اکبر اللہم ھذا منک ولک، اللہ کے نام سے اور اللہ سب سے بڑا ہے، اے اللہ یہ قربانی تیری طرف سے اور تیرے ہی لیے ہے۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے میں رسول اللہ کو اپنے قربانی اپنے ہاتھ سے ذبح کرتے ہوئے دیکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ نے اپنا پاؤں مبارک اس کے پہلو پر رکھا ہوا تھا۔ ذبح کا سنت کا طریقہ بھی میں نے لکھ دیا ہے۔ جانور کو بائیں پہلو پر قبلہ رخ لٹایا جائے، بسم اللہ واللہ اکبر کہا جائے، جانور کے گلے کی 4 رگیں کاٹی جائیں، چھری تیز ہو، جانور کو کم سے کم تکلیف دی جائے، ذبح کے بعد جانور کو پوری طرح جان نکلنے تک چھوڑ دیا جائے۔ یہ ہے ذبح کا سنت طریقہ۔ اب آ جاتی ہے آگے گوشت کی تقسیم۔ قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں تقسیم کرنا مستحب ہے، ایک حصہ قربانی کرنے اور اس کے اہل خانہ کے لیے، ایک حصہ رشتہ دار اور دوستوں کے لیے، ایک حصہ غریبوں اور مسکینوں کے لیے۔ قرآن مجید میں ارشاد پھر تم خود بھی اس گوشت کو کھاؤ اور بھوکے فقیر کا بھی کھلاؤ۔ تو ہم سارا گوشت خود بھی رکھ سکتے ہیں، سر صدقہ کر سکتے ہیں، لیکن مستحب یہ ہے کہ اس کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے۔ بات بتانے کا مقصد ہے کہ اگر آپ کے گھر میں زیادہ ضرورت ہے تو آپ اپنے گھر میں رکھ سکتے ہیں، یا آپ کے پاس زیادہ اگر کسی غریب کو دینا چاہتے ہیں تو آپ دے سکتے ہیں، لیکن مستحب عمل یہ ہے کہ آپ 3 حصوں میں اس کو تقسیم کریں۔ میں کیا جاتا ہے قصاب کی اجرت۔ اکثر لوگ کیا کرتے ہیں کھال وغیرہ جو ہوتی ہے قصاب کو اجرت کے طور پر دے دیتے ہیں، ایسا جائز نہیں ہے، اس کو الگ سے پیسے دیے جائیں اور کھال کو فروخت کر کے اس کی قیمت صدقہ کر دی جائے۔ یہ ہے قصاب کی اجرت کے بارے میں، یعنی کہ اس کی کھال کے بارے میں۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو جو تھی قربانی کے بارے میں۔ اللہ تعالی ہم سب کو قربانی کرنے اور ہماری توفیق دے۔